प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज का हमारा मौजू है हमारे खेल सबक में दिए गए सवालात के जवाब। ताकि जिगरो यो सोन सबक उस हमारे खेल युस अस सपदो आज करो अमिक सवाल करने कोशिश। ताकि जिगरो गोडनुक सवाल तह आओ माने याद करें। सवाल नंबर 1 यम तुम किताब पे दिख मगर यत लिख मे यम ताकि तुम हेचु यम कित पे लेखन आसान बे करित यम याद करने कोशिश तो बे बूझू इहुंद माने। तीर अंदाजी तीर चलाना। तीर अंदाजी गो तीर चलावन यानी ब्रोठमिस आयामस मन यानी तीर चलानुक रिवाज आम, चाहे कह शिकार करे चाहे खुदा न खासा जंग जदल आसे तिस पे तीर हुंद अंदाज कि तीर इत पे टाशा जुगरो बनित। शौकीन दम शौकीन गो शौक रखने वाला, शौक थावन वोल या शौक आस। गुजर बसर त्रियम गुजर बसर। गुजर बसर गो गुजार कर। इथे पे रिवाज, रिवाज गो चलन रस्म। ताल्लुकात ये करना में थे ताल्लुक की जुमा। ताल्लुकात ताल्लुक की जुमा मेल जोल रबता अख आसन। नाम पैदा करना शोहरत हासिल करना। नाम पैदा करना क्या गो शोहरत यानी कह कुन मन कह तिस कम करान यम तम सु नाव नान यम तम शोहरत गसान यम सह मशहूर गसान। लगभग लगभग क्या गो लगभग गो करीब करीब या मिलता जुलता वन। लगभग क्या गो करीब करीब मिलता जुलता। मकबूल मकबूल क्या गो पसंदीदा यानी पसंद आ। कुश्ती कुश्ती क्या गो जोर आजमाई। कुश्ती क्या गो जोर आजमाई यानी पे ज पहलवान आपस यानी पान वो क्या गुथुम गुथा कर या दब कर यानी तुम जोर तुम पान कुछ दब कर तुम जोर आजमाई कर यानी वो कस कूत ताकत। अहमियत अहमियत क्या गई अहमियत गई जरूरत। अहमियत क्या गई जरूरत। तजुर्बा आजमाया ओत्र कुश्ती कुश्ती गो जोर आजमाई। ब्या गो किश्ती किश्ती गो नाव। पेशिश तो जेर हज फर्क। अगर लिखो कीफ शीन जेर ती किश्ती गो नाव। इथे पे अगर लिखो कीफ पेश शीन ती कुश्ती कुश्ती गो जोर आजमाई यानी किश्ती गई नाव कुश्ती गो जोर आजमाई। अम पे टाटो जिगरो मुख्तसर जवाब लिखिए। सवाल नंबर 2 सफ नंबर 35 पढ़ा। चंद हिंदुस्तानी खेलों के नाम लिखिए। चंद चंद गई कैचन हिंदुस्तानी खेलन गेमन हंद नाव लिखन। अगर वो हिंदुस्तान में कौता मिसाल के तौर पर अगर पुरानी दलील वो पुरानिस जमानस मज कुश्ती कबड्डी गिल्ली डंडा हॉकी क्रिकेट या टेनिस फुटबॉल वॉलीबॉल या ब्रोट यम सवार गुड़ सवारी यानी गुड़न पे मान कर या आबस मज स्राट वान यह मुकाबला या इथे पे कबड्डी या इथे पे यानी स्केटिंग शीनस पे खेल सह मगर अत चंद चंद गो कैचन हूं वो लिखो सारे टच लिख में अत लिखो जवाब चंद हिंदुस्तानी खेलों के नाम कुश्ती कबड्डी गिल्ली डंडा हॉकी और क्रिकेट वगैरह वगैरह मज आव टाटो जिगरो सूर यानी लोग अत चंद चंद मतलब गो कैचन हूं। अन 100 तो 200 तो 50 तो सारे लिखे चंद गो कैचन हूं यानी गई कुश्ती कबड्डी गिल्ली डंडा हॉकी क्रिकेट यानी टेनिस इथे पे मे वो तह वारिया गेम वो लिखे चंद चंद गो कैचन। इसी तरह इसका दूसरा पार्ट है कश्मीर में कौन से खेल ज्यादा मकबूल हैं। हैं मतलब वनकन के जमाना सह कम गेम ज्यादा मकबूल। अगर प्रोन नमो
اگر أسۍ پرٛون یعنی پرٛانہِ نِمو پرٛانہِ کھیل کیٛاہ آسہِ مقبوٗل ٹاٹو جگرو ییٚتہِ اوس برٛونٛٹھ یِوان مشہوٗر کھیل ماننہٕ گُرۍ دور یعنی گُرٮ۪ن پٮ۪ٹھ ٲسۍ نفر کھسان پتہٕ ٲسۍ تِم دور کران گُرِس پٮ۪ٹھ کھژٲے پتہٕ ٲسۍ مان کران کُس گژھِ برٛونٛٹھ یا اِتھے پٲٹھۍ ناوِ منٛز ٲسۍ کھسان پتہٕ ٲسۍ کیٛاہ ناون منٛز یا یہِ آبہٕ پیٚٹھۍ یا یہِ ناو چلاوان کُس گژھِ برٛونٛٹھ یا سرٛانٛٹھ ٲسۍ وایان یا اِتھے پٲٹھۍ چھُ ییٚتہِ اَسہِ گُلمرگہِ منٛز تہِ چھُ اَسہِ کینٛہہ سِکیٹِنٛگ یعنی شیٖنَس پٮ۪ٹھ گِنٛدان پتہٕ وٕچھان کھیل یا اِتھے پٲٹھۍ أسۍ ٲسۍ برٛونٛٹھ ژوٗرَن ژانٛجَن تہِ گِنٛدان یِم تہِ گٔیے گیمہٕ یا أسۍ ٲسۍ کبڈی گِنٛدان مگر آج گئے تھے کشمیر میں کون سے کھیل زیادہ مقبول تھے اگر ایسے گئے تھے گیا پرانی مگر یتھ چھِ اَسہِ وَنان ٹاٹو جگرو سوال کشمیر میں کون سے کھیل زیادہ مقبول ہیں گوٚو تمیُک مطلب یہِ چھُ اَسہِ وٕنکیٚن کِس زمانَس سۭتۍ تال تھاوان کٔشیٖرِ منٛز کٕمہٕ گیمہٕ چھِ زیادٕ مقبوٗل کٔشیٖرِ منٛز کٕمہٕ زیادٕ گیمہٕ چھِ مقبوٗل گوٚو تیٚلہِ ہٮ۪کو أسۍ أزچہِ گیمہٕ آز کم چھِو تُہۍ زیادٕ پسنٛد کران مےٚ باسان تُہۍ چھِو آز یعنی کرکٹٕے زیادٕ پسنٛد کران تُہۍ چھِو فٹ بالٕے زیادٕ پسنٛد کران تۄہہِ منٛز چھُنہٕ آز کبڈی گِنٛدٲنی کانٛہہ تۄہہِ منٛز چھُنہٕ آز دب کرٲنی کانٛہہ لہذا ییٚتٮ۪تھ چھُ اَسہِ سوال کشمیر میں کون سے کھیل زیادہ مقبول ہیں لہذا لکھ میں جواب کشمیر میں بھی آج کل زیادہ تر مقبول کھیل کرکٹ ہاکی اور فٹ بال مانے جاتے ہیں آز چھُ یِوان ییٚتہِ کیٛاہ زیادٕ پہن کٕم مقبوٗل ماننہٕ زیادٕ پسنٛدیٖدہ کٕم یِوان یعنی اکھ چھُ یِوان کرکٹ بیٚیہِ ہاکی بیٚیہِ فٹ بال آز چھُنہٕ تۄہہِ منٛز مےٚ باسان کبڈی گوٚنٛد کینٛہہ نتہٕ آسہٕ سانہِ پسنٛدیٖدہ گیمہٕ یِم آسہٕ یہِ اوس کبڈی اوس گِلی ڈنڈا اوس یعنی لٔٹھکی روٚس یَتھ وَنان چھُو تُہۍ گِلی ڈنڈا اوس یا تُہۍ ہیٚکِو اَتھ یِتھ پٲٹھۍ تہِ اگر کُنہِ ساتہٕ اوس تۄہہِ کشمیٖر میں زیادہ تر یعنی زیادہ کھیل مقبوٗل کون سے کھیل زیادہ مقبوٗل تھے تُہۍ ہیٚکِو تِتھ پٲٹھۍ لیکھِتھ کیٛاہ گِلی ڈنڈا کبڈی کُشتی آز اگر تُہۍ ؤنِو آز چھُ مےٚ باسان تۄہہِ زیادٕ مقبوٗل کیٛاہ تُہۍ کرکٹ فٹ بال ہاکی ٹاٹو جگرو یِم ٲسۍ اَسہِ نِمہِ یہِ سبقٕکۍ سوال اَمہِ پتہٕ چھِ اَسہِ باقٕے سوال اِنشاء اللہ یِم کرو أسۍ بیٚکہِ ساتہٕ یِتھ پٲٹھۍ اَسہِ بیٛاکھ یعنی کلاس آسہِ دیُن ہُہ کرہو أسۍ سٲری مگر تۄہہِ ما گژھیو زیادٕ لہذا کٔرِو تُہۍ نُم سوال یاد نُم لفظ تہِ کٔرۍزیو یاد یِم سوال زٕ اَسہِ لیکھۍ یِم تہِ کٔرۍزیو یاد سۭتۍ سۭتۍ ٲسۍزیوکھ لیکھان لیکھنہٕ سۭتۍ سۭتۍ گژھِ یاد کرُن تاکہِ أتۍ چھُنہٕ گژھان غلط کینٛہہ تہٕ ٹاٹو جگرو باقٕے سوال کرو أسۍ زاننٕچ کوٗشش اِنشاء اللہ دوٚیمِس کلاسس منٛز